अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत से होंगे। आज हम प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम 2025 के हवाले से थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करेंगे। आइए देखते हैं कि ये वेबसाइट कैसी है, किस तरह अप्लाई करना है, बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि जो इसकी वेबसाइट है जिस पे आप जो है वो प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम के हवाले से देख सकते हैं डिटेल्स और साथ में अप्लाई कर सकते हैं। ये है laptop.pmyp.gov.pk। इसको ओपन करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आपको जो है वो मुख्तलिफ़ चीज़ें मिलेंगी जिसमें आपको एलिजिबिलिटी का पता चलेगा। अगर कोई गलती हो गई है तो उस हवाले से आपको चीज़ें पता चलेंगी और अपनी वेरिफिकेशन के हवाले से आपको पता चल सकता है। और यहाँ पे आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। ये अप्लाई नाउ का बटन है। ठीक है, और इसमें लिस्ट ऑफ एलिजिबल यूनिवर्सिटीज़ देखते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास जो है एक लिंक ओपन हो जाता है। इस लिंक को डाउनलोड करके देखते हैं इसमें क्या है। जी नाज़रीन, तो आप देख सकते हैं कि इसमें कौन कौन सी यूनिवर्सिटी हैं। एजे के रीजन के अंदर देख लें आप तो यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर, मीरपुर यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ पूंछ है, वुमेन यूनिवर्सिटी आज़ाद जम्मू कश्मीर बाग, यूनिवर्सिटी ऑफ कोटली और आज़ाद जम्मू कश्मीर और कश्मीर यूनिवर्सिटी ये भिंबर के अंदर जो है। और फिर बलूचिस्तान के अंदर जो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी हुसदार है, ब्यूटम्स है। उसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान, सरदार बहादुर खान वुमेन यूनिवर्सिटी, लसबेला, तुरबत, लोरालई और बोलान, मीर जाकर खान। ठीक है, तो ये आपको जो है वो तकरीबन सारी फेडरल यूनिवर्सिटीज़ तकरीबन जो हैं वो सारी इस प्रोग्राम के अंदर इंटीग्रेटेड हैं। खैबर पख्तूनख्वा की बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं और इसके अलावा पंजाब की काफ़ी सारी जो हैं वो यूनिवर्सिटीज़ हैं, सिंध की भी हैं। तो काफ़ी जो है वो इसके अंदर यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट कर रही हैं और जो एलिजिबल हैं। और दूसरा जो है इसके अंदर आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि इसके अंदर पब्लिक सेक्टर हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इस प्रोग्राम के अंदर इंक्लूडेड नहीं हैं। ठीक है, और आप जो है वो अपने हर यूनिवर्सिटी का फोकल पर्सन जो कि जिससे आप अपनी मज़ीद इंफॉर्मेशन वगैरह ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप फोकल पर्सन जो है वो सर्च कर सकते हैं और यानी जो भी यूनिवर्सिटी का हर जो पार्टिसिपेट कर रही हैं इस प्रोग्राम के अंदर, उसके अंदर उन्होंने कोई ना कोई एक फोकल पर्सन नॉमिनेट किया है और उसके साथ आप कांटेक्ट कर सकते हैं। उनकी डिटेल्स आपको यहाँ से मिल सकती हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जो है वो FAQs हैं। ठीक है, यानी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं। अगर आपके इस हवाले से कोई सवाल है तो आप उनसे यहाँ पे पूछ सकते हैं या फिर आपको अपना जो रिक्वायर्ड क्वेश्चन है अगर इन्हीं में से है तो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप इनकी हेल्पलाइन पे भी इनसे रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप onlinehelp.hgc.gov.pk है और इसके अलावा जो फ़ोन नंबर है वो भी गिवन है और मोबाइल नंबर भी गिवन है। ठीक है, आएँ थोड़ा सा अब एप्लीकेशन की तरफ जाते हैं। हम सपोज़ करते हैं कि आपकी यूनिवर्सिटी जो है वो पार्टिसिपेट कर रही है इस प्रोग्राम में, तो हम अप्लाई नाउ पे जाते हैं। यहाँ पे हम कोई भी एक सैम्पल जो है वो CNIC नंबर इंटर कर देते हैं। ठीक है, जो भी आपका CNIC नंबर होगा आपने अपना CNIC नंबर जो है वो करेक्ट जो है वो इंटर करना है और फिर उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और सबमिट पे आ जाएं। ठीक है, इसके बाद जो है वो कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस देगा, वो बेसिक इंस्ट्रक्शंस आप देख लें। ठीक है, उसमें कोई ऐसा जो है वो क्रिटिकल नहीं है, लेकिन आपने जो है वो ख़ास तौर पे अपना CNIC ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर इस हवाले से जो है वो इंतहाई एहतियात करनी है, क्योंकि वंस इट इज़ सबमिटेड इट कैन नॉट बी चेंज और मॉडिफाइड। ठीक है, तो ये चीज़ आपने इंतहाई एहतियात के साथ जो है वो इंटर करनी है। इसके बाद हम आ जाते हैं एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे। अपना फुल नेम इंटर करें, अपने फादर नेम इंटर करें। लेट्स सपोज हम जो है वो अपना नाम इंटर करते हैं, अपना फादर नेम जो है वो इंटर करते हैं और उसके बाद एक हाइपोथेटिकल डेट ऑफ बर्थ जो है वो डालते हैं। ठीक है, और फिर इसके बाद इसमें एड्रेस डालते हैं। ठीक है, एड्रेस जो है वो कोई भी एक सपोजिटली एक जो है वो सैंपल डाल देते हैं। डोमिसाइल हम कह देते हैं कि फेडरल है, इस्लामाबाद है,
امپلائمنٹ اسٹیٹس ناٹ امپلائڈ، اگر آپ کام کر رہے ہیں تو امپلائڈ، اگر نہیں کام کر رہے تو ناٹ امپلائڈ. یوزلی اسٹوڈنٹس اپلائی کرتے ہیں تو آپ نے ناٹ امپلائڈ پہ کلک کر دینا ہے. اور اس کے علاوہ اپنی ڈسیبلٹی کے حوالے سے دینا ہے کہ اگر آپ ڈسیبل ہیں تو آپ نے یہاں پہ یس کرنا ہے، اور اگر نہیں ہے تو نو کا آپشن سلیکٹ کرنا ہے. اگر آپ نے پہلے کسی اسکیم کے تحت لیپ ٹاپ ریسیو کیا ہے تو وہاں پہ یس اینڈ نو کر دینا ہے. اس حوالے سے آپ کو بتاتا چاہوں کہ جو پرائم منسٹر لیپ ٹاپ اسکیم ہے اس میں ان کے پاس کمپلیٹ ڈیٹا اویلیبل ہے، جو انہوں نے ریسنٹلی جو لیپ ٹاپس ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے اگر آپ اس میں کہیں پہ کچھ جو ہے وہ رانگ انفارمیشن انٹر کریں گے تو ان کے پاس جو ہے وہ ساری ڈیٹیل آ جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے آپ نے انتہائی احتیاط کرنی ہے. ٹھیک ہے، اور پھر آپ نے یہاں پہ نیکسٹ میں چلے جائیں. اکیڈیمک انفارمیشن، یہاں پہ آپ نے اپنا رجسٹریشن نمبر انٹر کرنا ہے. یہاں پہ آپ نے اپنا جو بھی شہر ہے وہ انٹر کرنا ہے. پھر اپنی یونیورسٹی انٹر کر دینی ہے. ٹھیک ہے، لیٹس سپوز بحریہ یونیورسٹی ہم انٹر کرتے ہیں، اسلام آباد کیمپس. اپنا ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ انٹر کریں. ٹھیک ہے، اپنا ڈگری لیول، اگر بیچلرز میں انرولڈ ہیں، ماسٹرز میں انرولڈ ہیں، وہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ انٹر کریں. کب جو ہے وہ آپ کا ایڈمیشن ہوا تھا وہ انٹر کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ اپنا سمیسٹر سسٹم بتانا ہے کہ آیا وہ اینول ہے یا جو ہے وہ اینول سسٹم ہے. سمیسٹر آپ کا کون سا چل رہا ہے وہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر جو ہے وہ ایئر 1 یا جو بھی چیزیں ہیں. پھر اپنی HSC کی جو ہیں وہ ڈیٹیلز انٹر کرنی ہے، کتنے پرسنٹیج مارکس آئے ہیں. ٹھیک ہے، وہ پرسنٹیج یہاں پہ انٹر کرنی ہے. اور اس کے علاوہ اس میں کچھ ایسا جو ہے وہ خاص چیز نہیں ہے. اپنے لاسٹ جو بھی ایگزام دیا ہے، چاہے وہ سمیسٹر کا دیا ہے، چاہے وہ آپ نے اپنے ہائر سیکنڈری اسکول کا دیا ہے، وہ ڈیٹیلز آپ نے یہاں پہ انٹر کر دینی ہیں. ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے نیکسٹ اسٹیپ پہ چلے جانا ہے. نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے یہاں پہ کیئرفلی اپنا شناختی کارڈ نمبر انٹر کرنا ہے، اپنا ای میل ایڈریس انٹر کرنا ہے. اور یہاں پہ آپ نے جو ہے وہ ای میل ایڈریس کوئی بھی لکھتے ہیں آپ. ٹھیک ہے، ای میل ایڈریس لیٹس سپوز ہم لکھتے ہیں ایک سپوزٹلی جو ہے وہ ایک ای میل ایڈریس لکھ لیتے ہیں. اور پھر یہاں پہ جو ہی آپ ویریفائی اپنی ای میل کو ویریفائی کرنا ہوگا، آپ یہاں پہ ویریفائی پہ کلک کریں گے. آپ کی ای میل پہ ایک کوڈ آئے گا ویریفیکیشن، وہ آپ نے وہاں سے کاپی کر کے یہاں پہ انٹر کر دینا ہے اور ویریفائی، آپ کا ای میل ویریفائی ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور پھر یہاں پہ آپ نے جسٹ سبمٹ کا بٹن دبا دینا. تو آپ کی جو اپلیکیشن ہے پرائم منسٹر یوتھ پروگرام میں لیپ ٹاپ کی جو اسکیم ہے اس میں آپ کی اپلیکیشن انٹر ہو جائے گی. پھر جو ہی لیپ ٹاپ کی جو کلیکشن ہوگی یا آپ جو ہے وہ اپنی جو بھی ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ بتا دی جائیں گی. اگر آپ کی سلیکشن ہو جاتی ہے تو یہاں پہ آپ کو جو ہے وہ اسٹیٹس بھی آپ کا پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے، جس طرح میں آپ کو بتایا نا کہ یہاں پہ آپ اپنے اسٹیٹس دے سکتے ہیں. تو اپنی یونیورسٹی کا یہاں سے یا آپ نے جو ہے وہ اسٹیٹس چیک کر لینا ہے. یونیورسٹی سلیکٹ کرنی ہے، ہم نے بحریہ یونیورسٹی سلیکٹ کی تھی. کیمپس جو ہے ہم نے اسلام آباد سلیکٹ کیا تھا. ڈپارٹمنٹ سافٹ ویئر انجینئرنگ. ڈگری ہم نے 16 ایئرس اور ہم نے ایئر آف اسٹڈی فرسٹ کیا تھا. تو یہاں پہ جو ہی ہم اس پہ فلٹر ریزلٹ پہ کریں گے تو اس ڈپارٹمنٹ کے اندر جتنے اسٹوڈنٹس نے اپلائی کیا ہوگا ود سملر کریڈینشیلس تو ان کی سب کی جو ہے وہ ڈیٹیل یہاں پہ آ جائے گی. ٹھیک ہے، اور ان کا اسٹیٹس بھی پتہ چل جائے گا. آپ کی اسٹیٹس کے آگے یا تو اپلائیڈ لکھا ہوگا، ویریفائڈ لکھا ہوگا، اگر اپروو ہو گئی ہے تو اپرووڈ لکھا ہوگا، اگر ڈس اپرووڈ ہوئی ہے تو ڈس اپرووڈ لکھا ہوگا، ایکسیپٹیڈ فار میرٹ لسٹ. ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح ہوگا. سلیکٹڈ تو مینس یو ہیو بین اوارڈیڈ اور یو ہیو بین سلیکٹڈ آن میرٹ فار دا اوارڈ آف دا اسکالرشپ. اور کچھ نہ کچھ انہی جو اسٹیٹس کے اندر ہے یہ اسی طرح کی کوئی نہ کوئی چیز لکھی ہوگی اور اس کی ایکسپلینیشن آگے انہوں نے جو ہے وہ دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو انتہائی آسان ہے، اس کے اندر کوئی ایسا کوئی مشکل نہیں ہے. اگر اس حوالے سے آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے، کوئی اپلیکیشن کے اندر کوئی آپ کو ایشو فیس کرنا پڑ رہا ہے تو آپ ضرور کوسچن کیجئے. ٹھیک ہے، آئی ایم ہیئر ٹو ہیلپ. اور جو بھی میرے ساتھ انفارمیشن ہوگی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.